सलमान अकरम राजा सुप्रीम कोर्ट में बड़ी समाअत इस वक्त मुकम्मल हो चुकी है। सलमान अकरम राजा इस वक्त बाहर आ चुके हैं। क्या डेवलपमेंट हुई है जी? सलमान अकरम राजा साहब, क्या अहम डेवलपमेंट हुई है समाअत मुकम्मल होने चल रही है समाअत जी? देखिए, हर रोज़ कोई एक तसलसल ही है ना, जो कल हुआ उससे आज उनके सवालात थे जज साहिबान के। आज मुख्तसर समाअत हुई है, वैसे तकरीबन 1:50 पे समाअत शुरू हुई और 12:50 पे 2 बजे तक नहीं चली, 1 बजे तक चली है। आमतौर पे 2 बजे तक चलती है। ये 1.25 घंटे की समाअत थी आज। तो कल जज साहिबान ने कहा है 9:30 बजे मज़ीद समाअत होगी। तो सवाल अब यही है कि ये मुकदमा जो है ये क्या पीटीआई का मुकदमा है, पीटीआई के कैंडिडेट्स का मुकदमा है, या पाकिस्तान की अवाम का मुकदमा है? अगर एक गैर जमहूरी पार्लियामान वजूद में आती है जो अवाम की नुमाइंदगी नहीं करती, तो ये क्या पीटीआई का नुकसान है, या पीटीआई के जो कैंडिडेट थे उनका नुकसान है, या ये जमहूरियत का नुकसान है? पाकिस्तान के अवाम का ये एक बुनियादी हक है आईन पाकिस्तान के तहत कि ऐसी पार्लियामान हो जो वाक़तन उनकी जो ख्वाहिश है उसकी नुमाइंदगी करे, उसी तनासब से वहाँ सीटें हों जो वोट डाले गए हैं। तो क्या ये पार्लियामान उस तनासब से बनेगी अगर ख़वातीन की और गैर मुस्लिमों की जो सीटें हैं, मखसूस नशस्तें हैं, वो उन लोगों को दे दी जाएँ जिनके लिए वोट नहीं पड़ा, उनको उस तनासब से ज़्यादा सीटें दे दी जाएँ जो तनासब उनकी जीती हुई सीटों की मिक़दार के लिहाज से बनता है? तो ये बुनियादी सवाल है। और मसला यही है कि क्या ये एक मुकदमा है दो फरीकैन के दरमियान, या जमहूरियत का फ़ैसला है? तो हमारी इस्तदा ये है कि ये अदालत जमहूरियत का फ़ैसला कर रही है, दो फरीकैन के दरमियान मुकदमा नहीं है ये। इसमें असल फरीक पाकिस्तान की अवाम है। अच्छा सर, वहाँ पे कोई फेक आईडी के बारे में भी जज साहबान से कोई जिक्र हुआ, वो क्या सीन था? नहीं, मेरे ज़हन में ऐसा कोई सवाल नहीं है, कोई फेक आईडी का। सर जलाली साहबा ने कहा है कि जब यहाँ जवाब नहीं दे पाते तो फेक आईडी से जवाब दे दिया जाए। मुझे नहीं पता ये क्या मतलब था। देखिए, उनका एक सवाल था कि क्या वोट डालना बुनियादी हक है। मैंने उसका जवाब दिया। मैंने कहा आपकी जजमेंट्स हैं, आपने बार बार कहा है कि वोट का इस्तेमाल एक बुनियादी हक है। तो उसके जवाब में उन्होंने कमेंट किया कि मेरा जो सवाल था उसमें शायद सोशल मीडिया में कोई बदतहाजी की गई है, लेकिन मेरे इल्म में ये बात नहीं। सर, आपने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को बताया था कि जिस तरह बच्चों को गिरफ्तार किया गया और उनको जेलों में रखा गया, तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जस्टिस सीनियर जस्टिस उन्होंने कहा कि हम इससे लाइल्म है। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हालात से इतने लाइल्म कैसे हो सकते हैं? देखिए, मैं क्या कह सकता हूँ। हमारी तो खैर हैं जजमेंटें कि अदालत जुडिशल नोटिस लेती है चीज़ों का, लेकिन कोई नहीं, ये भी एक तबादला था। ऐसे तबादले होते हैं बहस के दौरान। मैंने बताया कि जब इलेक्शन लड़ा जा रहा था तो क्या हालात थे, तो उन्होंने कहा कि हमारे सामने तो ऐसा कोई मामला नहीं आया। तो ज़ाहिर है हर जुल्म जो है वो अगर दफ्तर सरकार में दर्ज ना हो तो वो फिर भी जुल्म ही रहता है। लेकिन मैं बात को तूल नहीं देना चाहता था। हमारा मकसद तो यही था कि जो आइनी कानूनी बात है, जो हवाले आइनी में देना चाहता हूँ, जो जजमेंट्स पढ़ना चाहता हूँ, बात उस तरफ मबसूल हो। लेकिन इस किस्म के मुकदमात में बिल्कुल एक गुफ्तगू रहती है अदालत के साथ। जज साहिबान के अपने कुछ सवालात होते हैं, कुछ उनके तबसरे होते हैं। तो ये सब मामला एक आइनी मुकदमे का एक तरह से हिस्सा है। अच्छा सलमान अकरम और राजा साहब, ये जो केस अभी चल रहा है मखसूस नशिस्तों का, ये कितना तवील हो सकता है? मजीद कितने आप दलाल देंगे? कब तक मैं ये तो कल फैसला ख़त्म कर दूंगा इंशाल्लाह। उसके बाद अगले हफ्ते में कोई रिबटल सरकार की तरफ से आता है, क्या होता है। तो मेरा अपना ये ख्याल है कि ये जो महीना है जून का, इसके दौरान समाअत कम से कम मुकम्मल हो जाएगी। सर, ये ट्रंप की मुलाकात हुई है आर्मी चीफ साहब से, क्या समझते हैं, कैसी मुलाकात देखती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस मुलाकात को? सर, इस मुलाकात के बाद क्या आपका केस कमजोर नहीं हो गया? देखिए, अगर ट्रंप साहब ने फैसले करने हैं हमारे मुल्क की अदालतों के लिए तो फिर मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन मेरा नहीं ख्याल। देखिए, हम अदालत में आते हैं आइन और कानून का सहारा लेकर, आइन और कानून की बात करते हैं, जमहूरियत की बात करते हैं, इंसानी हुकूक की बात करते हैं। ये हम करते रहेंगे। बाहर क्या होता है, फरिश्ते क्या सोचते हैं, हमें इससे कोई गर्ज नहीं है। हम बहरहाल अपनी बात करते रहेंगे। सर, खान साहब की तरफ से या पीटीआई की तरफ से कोई वाज़ेह मौक़िफ़ नहीं लिया गया इस मुलाकात के बारे में? पीटीआई की तरफ से बिल्कुल मौक़िफ़ लिया गया है। खान साहब से आजकल मुलाकात मुश्किल कर दी गई है,
اس لیے گفتگو اس طرح سے نہیں ہو پا رہی. ان کا موقف ہر معاملے پہ کچھ تعطل سے سامنے آتا ہے. سلمان اکرم راجہ سپریم کورٹ میں بڑی سماعت اس وقت مکمل ہو چکی ہے. سلمان اکرم راجہ اس وقت باہر آ چکے ہیں. کیا ڈیولپمنٹ ہوئی ہے جی سلمان اکرم راجہ صاحب؟ کیا اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے سماعت مکمل ہونے چل رہی ہے سماعت جی. دیکھیں ہر روز کوئی ایک تسلسل ہی ہے نا جو کل ہوا اس سے آج. ان کے سوالات تھے جج صاحبان کے. آج مختصر سماعت ہوئی ہے. ویسے تقریباً 1:50 پہ سماعت شروع ہوئی اور 12:50 پہ 2 بجے تک نہیں چلی, 1 بجے تک چلی ہے. عام طور پہ 2 بجے تک چلتی ہے. یہ 1.25 گھنٹے کی سماعت تھی آج. تو کل جج صاحبان نے کہا ہے 9:30 بجے مزید سماعت ہوگی. تو سوال اب یہی ہے کہ یہ مقدمہ جو ہے یہ کیا پی ٹی آئی کا مقدمہ ہے, پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹس کا مقدمہ ہے, یا پاکستان کی عوام کا مقدمہ ہے؟ اگر ایک غیر جمہوری پارلیمان وجود میں آتی ہے جو عوام کی نمائندگی نہیں کرتی, تو یہ کیا پی ٹی آئی کا نقصان ہے, یا پی ٹی آئی کے جو کینڈیڈیٹ تھے ان کا نقصان ہے, یا یہ جمہوریت کا نقصان ہے؟ پاکستان کے عوام کا یہ ایک بنیادی حق ہے آئین پاکستان کے تحت کہ ایسی پارلیمان ہو جو واقعتاً ان کی جو خواہش ہے اس کی نمائندگی کرے, اسی تناسب سے وہاں سیٹیں ہوں جو ووٹ ڈالے گئے ہیں. تو کیا یہ پارلیمان اس تناسب سے بنے گی اگر خواتین کی اور غیر مسلموں کی جو سیٹیں ہیں, مخصوص نشستیں ہیں, وہ ان لوگوں کو دے دی جائیں جن کے لیے ووٹ نہیں پڑا, ان کو اس تناسب سے زیادہ سیٹیں دے دی جائیں جو تناسب ان کی جیتی ہوئی سیٹوں کی مقدار کے لحاظ سے بنتا ہے؟ تو یہ بنیادی سوال ہے. اور مسئلہ یہی ہے کہ کیا یہ ایک مقدمہ ہے دو فریقین کے درمیان یا جمہوریت کا فیصلہ ہے؟ تو ہماری استدعا یہ ہے کہ یہ عدالت جمہوریت کا فیصلہ کر رہی ہے, دو فریقین کے درمیان مقدمہ نہیں ہے. اس میں اصل فریق پاکستان کی عوام ہے. اچھا سر, وہاں پہ کوئی فیک آئی ڈی کے بارے میں بھی جج صاحبان سے کوئی ذکر ہوا, وہ کیا سین تھا؟ نہیں, میرے ذہن میں ایسا کوئی سوال نہیں ہے, کوئی فیک آئی ڈی کا ذکر نہیں. جلالی صاحبہ نے کہا ہے کہ جب تک یہاں جواب نہیں دے پاتے تو فیک آئی ڈی سے جواب دے دیا جائے. مجھے نہیں پتہ یہ کیا مطلب تھا. دیکھیں ان کا ایک سوال تھا کہ کیا ووٹ ڈالنا بنیادی حق ہے. میں نے اس کا جواب دیا. میں نے کہا آپ کی ججمنٹس ہیں, آپ نے بار بار کہا ہے کہ ووٹ کا استعمال ایک بنیادی حق ہے. تو اس کے جواب میں انہوں نے کامنٹ کیا کہ میرا جو سوال تھا اس پہ شاید سوشل میڈیا میں کوئی بدتہازی کی گئی ہے, لیکن میرے علم میں یہ بات نہیں ہے. سر, آپ نے سپریم کورٹ آف پاکستان کو بتایا تھا کہ جس طرح بچوں کو گرفتار کیا گیا اور ان کو جیلوں میں رکھا گیا, تو سپریم کورٹ آف پاکستان کے جسٹس سینئر جسٹس انہوں نے کہا کہ ہم اس سے لا علم ہے. تو سپریم کورٹ آف پاکستان کے حالات سے اتنے لا علم کیسے ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے میں کیا کہہ سکتا ہوں. ہماری تو خیر ہیں ججمنٹیں کہ عدالت جوڈیشل نوٹس لیتی ہے چیزوں کا, لیکن کوئی نہیں, یہ بھی ایک تبادلہ تھا. ایسے تبادلے ہوتے ہیں بحث کے دوران. میں نے بتایا کہ جب الیکشن لڑا جا رہا تھا تو کیا حالات تھے, تو انہوں نے کہا کہ ہمارے سامنے تو ایسا کوئی معاملہ نہیں آیا. تو ظاہر ہے ہر ظلم جو ہے وہ اگر دفتر سرکار میں درج نہ ہو تو وہ پھر بھی ظلم ہی رہتا ہے. لیکن میں بات کو طول نہیں دینا چاہتا تھا. ہمارا مقصد تو یہی تھا کہ جو آئینی قانونی بات ہے, جو حوالے آئینی میں دینا چاہتا ہوں, جو ججمنٹس پڑھنا چاہتا ہوں, بات اس طرف مبذول ہو. لیکن اس قسم کے مقدمات میں بالکل ایک گفتگو رہتی ہے عدالت کے ساتھ. جج صاحبان کے اپنے کچھ سوالات ہوتے ہیں, کچھ ان کے تبصرے ہوتے ہیں. تو یہ سب معاملہ ایک آئینی مقدمے کا ایک طرح سے حصہ ہے. اچھا سلمان اکرم اور راجہ صاحب, یہ جو کیس ابھی چل رہا ہے مخصوص نشستوں کا, یہ کتنا طویل ہو سکتا ہے؟ مزید کتنے آپ دلائل دیں گے؟ کب تک میں یہ تو فیصلہ کل ختم کر دوں گا انشاءاللہ. اس کے بعد اگلے ہفتے میں کوئی ریبٹل سرکار کی طرف سے آتا ہے, کیا ہوتا ہے. تو میرا اپنا یہ خیال ہے کہ یہ جو مہینہ ہے جون کا, اس کے دوران سماعت کم از کم مکمل ہو جائے گی. سر, یہ ٹرمپ کی ملاقات ہوئی ہے آرمی چیف صاحب سے, کیا سمجھتے ہیں کیسی ملاقات دیکھتی ہے پاکستان تحریک انصاف اس ملاقات کو؟ سر, اس ملاقات کے بعد کیا آپ کا کیس کمزور نہیں ہو گیا؟ دیکھیں, اگر ٹرمپ صاحب نے فیصلے کرنے ہیں ہمارے ملک کی عدالتوں کے لیے تو پھر میں کچھ نہیں کہہ سکتا, لیکن میرا نہیں خیال. دیکھیے ہم عدالت میں آتے ہیں آئین اور قانون کا سہارا لے کر, آئین اور قانون کی بات کرتے ہیں, جمہوریت کی بات کرتے ہیں, انسانی حقوق کی بات کرتے ہیں. یہ ہم کرتے رہیں گے. باہر کیا ہوتا ہے, فرشتے کیا سوچتے ہیں, ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے. ہم بہرحال اپنی بات کرتے رہیں گے. سر, خان صاحب کی طرف سے یا پی ٹی آئی کی طرف سے کوئی واضح موقف نہیں لیا گیا اس ملاقات کے بارے میں؟